अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जरशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद है सियासी तज्ज़ियाकार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब, निगरान हुकूमत जाते जाते गरीब अवाम पर जो महंगाई का बम गिरा गई, पेट्रोल महंगा, बिजली महंगी और गैस भी महंगी करके चली गई, लेकिन इस पर किसी भी पार्टी ने कोई रद्द-अमल ज़ाहिर नहीं किया। इस पर क्या कहेंगे आप? नहीं, बड़ा आपने अच्छा सवाल है। इस इलेक्शन के हालात में कोई ये बात नहीं करता महंगाई की। सब इलेक्शन, कोई वोट मांग रहा है, कोई दे रहा है, कोई बार्गेनिंग कर रहा है, कोई उम्मीदवार मिन्नतें कर रहा है, बस ये काम चल रहा है। महंगाई पे वाकई कोई बात करने को तैयार नहीं है, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, पीपी हो, चाहे वो JUI हो, MQM हो, कोई भी बात करने को, PTI हो, कोई भी नहीं करता। अच्छा, वो देखिए ना, ये मायूसी अवाम को उस तरफ लेके जा रही है कि इनका जो इलेक्शन में जो टर्न ओवर होगा वो कम होगा। यानी लोगों को ये दिलचस्पी ही नहीं रही ना कि जब घर में वो एक बिजली का बिल जमा नहीं करवा सकते। अभी ये जो गैस के बिल आए हैं, पिछले महीने 60-60 हजार रुपया बिल आया आम बंदे का। यानी 1 मीटर पे अगर 4 बंदे चला रहे हैं गैस, या घर को चला रहे हैं 4 आदमी, उनके 60-70 हजार रुपया बिल आया। मैं हिसाब लगाएं आप कि यार ये कहाँ से आपने गैस ली है कि आप पता नहीं कितने पहले गर्मियों में ये बिजली की जरिए लोगों को मार रहे थे, उनके 60-60 हजार बिल आए, लोगों ने किस्तें करवाई, एहतजाज हुआ, मार धाड़ हुई, इनको फिर भी अकल नहीं आई। फिर अभी गैस के इन्होंने बढ़ा दिए, और फिर अभी गैस अभी बढ़ा दिए तकरीबन 40 गुना, अभी फिर कर रहे हैं 40%। ये अलग है। तो फिर LPG इन्होंने बढ़ा दी। फिर ये पेट्रोल देखें, पीछे जो 15-15 दिन में इन्होंने किसी में 4 रुपए 5 रुपए किया, 6 रुपए किया, 10 रुपए किया, अभी 13 रुपए घटे बढ़ा दिए। यानी ये बैलेंस करके जा रहे हैं। यानी जो इन्होंने कम किए थे ना, वो बैलेंस करके जा रहे हैं। जी ना, हमने देखो बैलेंस कर दिया है। अब आने वाली हुकूमत है, उसका नून वालों को, नवाज शरीफ को जहां भी जलसा कर रहा है, उनको कहना चाहिए था कि जी आप ये जो महंगाई कर रहे हैं अवाम पे, ये हम आके वापस कम करेंगे। ये कहना चाहिए उनको, ये बिलावल को भी कहना चाहिए, ये आसफा भट्टो को भी कहना चाहिए, ये PTI के जो लोग हैं, जो बड़े बड़े लोग, JUI वाले फजलुर रहमान साहब हैं मौलाना, उनको कहना चाहिए, जंगी तरीन को। लेकिन कोई बंदा कहने को तैयार नहीं है। सबको इक्तिदार की पड़ी है, इक्तिदार मिल जाए। और मैं बहुत पहले, यानी ये अवाम, जिस तरह की अवाम है, इस तरह के हुक्मरान आ जाते हैं। मतलब ये जो अवाम है, हर बात यही कहती है कि इलेक्शन हो। भाई इनको क्या ताल्लुक है इलेक्शन से अवाम का? ना तो इनका जहां ये वोट देते हैं वहां जाता है, ना इनकी हुकूमत बनती है, ना इनका वज़ीर आज़म बनता है। जो बनाने वाले होते हैं वो कहीं और होते हैं। फिर जब ये बन जाते हैं, भाई जब निगरान हुकूमत है ना, आज अमजद साहब असम्बली नहीं है ना, असम्बली नहीं है, उसमें जब बंदे नहीं है तो वो खर्चा बच रहा है। सूबाई असम्बलियां नहीं है, KP के चारों सूबों की नहीं है ना, तो खर्चा नहीं हो रहा ना, बच रहा है। तो भाई आपको क्या मसला है? अवाम को क्या मिल रहा है? ना निगरान में मिल रहा है, ना वहां मिलेगा। जब ये इलेक्शन होंगे, जब कौमी असम्बली तश्कील पाएगी, कौमी असम्बली में मेंबरान आएंगे 340 बंदे, तो उनके तनख्वाहें शुरू हो जाएंगी, उनकी मराद शुरू हो जाएगी, उनका TADA शुरू हो जाएगा। उसके बाद उनकी काबीना बनेगी, काबीना में उनकी तनख्वाहें लगेंगी, उनकी गाड़ियों में पेट्रोल डलेगा, मुशीर बनेंगे, खुसूसी मुशीर, 70-80 वफाकी वजीर, मुशीर, खुसूसी, ये सब बन जाएंगे। तो खर्चे बढ़ेंगे कि कम होंगे? बढ़ेंगे। इसी तरह सूबों में भी असम्बलियां आएंगी, उनके भी बढ़ेंगे। तो ये बोझ किस पे डालेंगे? ये बोझ पड़ेगा अवाम पे। तो अवाम फिर चीखें मारेगी। तो ये कहते हैं नहीं जी, जमहूरियत होनी चाहिए। और जमहूरियत, तो भाई जमहूरियत में आप पे ही बोझ पड़ेगा, अवाम पर ही बोझ पड़ेगा। ये अक्ल के अंदर वो पता ही नहीं है। ये बस ये वो फलाना हमारा जीत गया तो हमारा जीत गया, बस उसी चक्रों में वो जो चले जाते हैं असम्बलियों में, वो असम्बलियों में उनकी मराद शुरू हो जाती है, तनख्वाहें शुरू हो जाती हैं, उनको मिनिस्टर बन जाता है, कोई वफाकी वजीर को वजीर ममलकत को मुशीर, वो तो मजे करते हैं। वो पीछे अवाम अपनी रेड़ी लगा के, ठिया लगा के, तनख्वाहदार लोग इनको टैक्स दे के इनकी तनख्वाहें पूरी करते हैं। इनकी मराद अवाम, गरीब अवाम के टैक्सों से अदा होती है। तो गरीब अवाम बड़ा खुश है जी, जमहूरियत है। ये कौन सी जमहूरियत है कि अवाम को पीसा जा रहा है महंगाई के बोझ तले? LPG देखें, वो महंगी हो गई है। जैसी सर्दियां होती हैं, बस सर्दियों में LPG वहां इस्तेमाल होती है, सिलेंडर वगैरह पहाड़ी इलाकों में, तो वो भी महंगी कर दी है। फिर गैस 10 बजे बंद कर देते, और फिर ही बिल जो है 50-60 हजार रुपया आ रहा है। एक आम बंदे का, एक घर का बस 10 हजार 15 हजार आ रहा है। भाई कौन देगा? वो कौन लोग हैं? अभी बिजली 5 रुपए 41 पैसे महंगी कर दी है। अब भी
جو دسمبر کی وہ ہے وہ ابھی فروری میں لوگوں سے لیں گے. یعنی یہ کوئی سمجھ نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں بڑے احترام کے ساتھ جو چیف جسٹس صاحب ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب, بڑے اچھے, ان کی ایک کریڈیبلٹی ہے, کم از کم ان کو نوٹس لینا چاہیے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں یہاں. یہ مہنگائی ہے, عوام کے ساتھ مہنگائی ہو رہی ہے, مہنگائی چل رہی ہے, لیکن پھر بھی وہ مہنگائی کے ہونے کے باوجود آپ نوٹس نہیں لے رہے. یہ نوٹس لینا چاہیے. دوسرے ممالک میں تو ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی چیز زیادہ استعمال ہو اس کو کم ریٹ پہ دیا جاتا ہے عوام کو, لیکن ہمارے ملک میں جو چیز زیادہ استعمال ہوتی ہے اس کو اوپر ہی ریٹ لیے جاتے ہیں. تو بھائی یہ دیکھیں نا, یہی تو اس قوم کا مسئلہ ہے کہ اس قوم کو سمجھ ہی نہیں لگتی ہے. حکمران جو ہے ان پہ بوجھ ڈالیں, چاہے وہ نگران ہو چاہے وہ جمہوری حکومتیں ہیں. دیکھیں نا جمہوری حکومتوں نے کون سا عوام کو ریلیف دیا, مجھے بتا دیں, کہیں کسی جگہ بتا دیں. کوئی ریلیف نہیں ہے. بس وہ وعدے بعید. ابھی 1 کروڑ نوکریاں نون والوں نے ایک نواں شوشہ چھوڑ دیا, نون 1 کروڑ نوکریاں دے گے. بھائی وہ پی ٹی آئی والا وہ جو بانی ہے, پی ٹی آئی ہے عمران خان, انہوں نے تو نوکریاں دے دی 1 کروڑ. اب آپ دے دیں 1 کروڑ نوکریاں. اب اس نے 50 لاکھ گھر کہے تھے, بلاول صاحب نے 30 لاکھ گھروں کا وعدہ کر دیا. بھائی یعنی لوگوں کو ووٹ لینے کے لیے پرانا چورن بیچا جا رہا ہے, منہ سے جو نکلے کہی جاؤ, بس لوگوں کو بس وہ ایک بیوقوف بلائی جاؤ, یہ ہمیں ووٹ دے دیں ایک دفعہ, ہم بن جائیں بس ہم یہ کر دیں گے. وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں کراچی کے حالات دیکھ لیں کہ کراچی واسپ پارٹی اور ایم کیو ایم کا جو رنجش چل رہی ہے یہ کس طرف جا رہی ہے, کیا لگتا ہے؟ دیکھیں نا, یہ ایک شہر ہے جو 3-4 کروڑ کا شہر, اس پہ یہ قبضہ کرنے کے لیے ایک دوسرے پہ الزامات, ایک دوسرے پہ جھگڑے لڑائیاں. 2 دن پہلے بھی ایک بیچارہ ایم کیو ایم کا ورکر مارا گیا. وہ تو مارا گیا, ان کی سیاست چل رہی ہے, کل یہ گٹھے ہو جائیں گے. پھر ابھی ایم کیو ایم جو ہے پی پی پہ الزام لگا رہی ہے کہ 15 سال آپ کی حکومت تھی جی وزیر اعلیٰ. اور بھائی ٹھیک ہے, ان کی 15 سال حکومت تھی, لیکن ان کی کراچی پہ حکومت نہیں تھی. کراچی میں پیچھے 4 سال پی ٹی آئی کے لوگ تھے, ان کی اکثریت تھی ایم پی اے میں نے, ٹھیک ہے. تو پھر وہ ان کی حکومت کہاں سے آئی بھائی؟ اچھا اس سے پہلے ایم کیو ایم جو ہے وہ 85-86 سے لے کے وہ عمران خان کی حکومت تک, اس وقت آج میں 40 سال سے یہ ہر حکومت میں رہی ہے. ایم کیو ایم ہر حکومت میں یہ رہی ہے. ان کے کونسلر بھی, ان کے ناظم وغیرہ, چیئرمین وغیرہ گلی محلوں میں یہ تھے, ان کے ایم پی اے تھے, ان کے ایم این اے تھے, ان کا میئر تھا. تو 40-45 سال یہ رہے ہیں بھائی کراچی کے اوپر. تو وہ کوئی بارش ہو جائے, پانی آ جائے, پی پی ذمہ دار ہے. پی پی کیوں ذمہ دار ہے بھائی؟ آپ کو یہ ذمہ دار ہے. آپ 40 سال پہ 45 سال سے مسلط ہیں اس کراچی کے اوپر. آپ ہر حکومت میں آپ نے منسٹریاں لی, آپ حکومت میں رہے, ہر حکومت میں مشرف کے ساتھ 8.5 سال. یہ یعنی اتنے بااختیار تھے کہ انہوں نے چیف جسٹس کو نہیں جانے دیا وہ کراچی میں. اتنی انہوں نے فائرنگ کی, سامنے 48 بندے انہوں نے مار دیے تھے, گولیاں مار کے سامنے. اور انہوں نے کیا کچھ کیا کراچی میں. آج یہ بڑے مطلب بنے ہوئے ہیں, امام شریف ہیں جی, ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے, ظلم ہو رہا ہے. بھائی جو پیپلز پارٹی ہے اس کا وزیر اعلیٰ ضرور تھا, لیکن کراچی میں ان کا ہولڈ نہیں تھا نہ. کراچی میں ان کا میئر تو ابھی آیا 6 مہینے ہوئے, لیکن اس سے پہلے ایم کیو ایم رہی ہے اور پی ٹی آئی رہی ہے. ان کی یہاں سیٹیں تھیں کراچی میں. پیپلز پارٹی کی کوئی 1-2 سیٹیں تھی جو لیاری کی تھی, باقی سے زیادہ ان کا ہولڈ تھا کراچی. یہ ایم کیو ایم اس پہ الزام دھرے جا رہی ہے. جی ان کی حکومت 15 سال رہی ہے. 15 سال نہیں رہی ان کی کراچی پہ کوئی حکومت نہیں رہی. کراچی میں اب ان کا میئر آیا ہے. اب ان کو اگر انہوں نے 2-4 سال 5 سال میں نہیں کیا, ورک نہیں کیا یا انہیں پرفارمنس دی, پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی ان کا میئر تھا 4 سال 5 سال. لیکن یہ آپ 40 سال آپ رہے, 35-40 سال ایم کیو ایم والے. یہ ایم کیو ایم والے ذمہ دار ہیں جو کراچی کے حالات ہیں, جو بدامنی ہیں, جو یہاں گٹریں ابھر رہی ہیں, گلیاں نالے بھرے ہوئے ہیں. تو آپ کیا کرتے رہے؟ آپ بھی تو حکومت بااختیار تھے, مسلم لیگ نون میں شامل آپ تھے. آپ بھی مشرف کے ساتھ, آپ مشرف کے دور میں تو انہوں نے تباہی کی ہے اس کراچی کی, کہ ہر چیز ان کے ہاتھ میں تھی اور یہ ہلا کے رکھ دیتے تھے پورے ملک کو. الطاف حسین جب ان کا تھا تو یہ تو آپ مظلوم بن گئے, تو جی ہمیں مار رہے ہیں تو ہمیں مار رہے ہیں. اس وقت آپ کیا کرتے تھے؟ آپ کسی کو ہلنے نہیں دیتے تھے. میڈیا والے آپ کے خلاف بات نہیں کر سکتے تھے. میڈیا جیو کے دفاتر پہ آپ نے حملے کیے تھے. آپ نے پتہ نہیں کون سا چینل تھا اس کو جا کے قبضہ کر لیا تھا. تو آپ ابھی باتیں ایسی نہ کریں. آپ تو عدالتوں کا بھی گھیراؤ کرتے تھے. وہ جو 14 مئی کے واقعے پہ عدالت نے نوٹس لیا تو آپ نے پوری عدالت کو گھیر لیا. وہ بلڈنگ جل گئی تھی, اس کا تو آج تک کسی نے 250 بندہ مر گیا تھا وہاں, تو کسی نے نہیں پوچھا آج تک آپ کو.
तो आप कराची का जो जिम्मेदार है वो MKO में, पीपल्स पार्टी नहीं है। शुक्रिया बात साहब। नाज़रीन, ये थे इशफाक अब्बासी साहब, जिनका तज़किया आपने सुना। इसके साथ इजाज़त दीजिए, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।